रकबा कितना है यहाँ पे, किस तरह से यहाँ पे ये मजमे को मैनेज करने के लिए कैंपिंग की जाती है, फिर बैरून के मेहमानों को कैसे संभाला जाता है, कैंटीन्स कैसे बनाई जाती हैं, वॉशरूम्स कितने हैं, ट्रैफिक के लिए कितने लोग होते हैं, पार्किंग्स कितनी बनाई जाती हैं, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह। डेली 4000 किलो गोश्त, 120 मन दही और इसी तरह से दूध का हिसाब आप इससे डबल लेकर चले जाएँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त हम मौजूद हैं रायविंड इज्तिमा। दूसरा मरहला इख्तिताम पजीर हुआ है। अब से कुछ देर पहले मेरे अकब में आप देख रहे हैं मनाज़िर, लोग वापसी की तरफ रवां दवां हैं माशाल्लाह। काफ़िले जितने भी यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे। इज्तिमा बुनियादी तौर पे आज की इस वीडियो में मैंने आपको रायविंड इज्तिमा, वैसे तो हम आपको मनाज़िर दिखाते रहे, आपका ईमान भी ताज़ा होता रहा, लेकिन आज की इस वीडियो में आपको कुछ आदाद शुमार मुझे बताने हैं जो बड़े हैरान कुन हैं। और उन आदाद शुमार से आपको अंदाज़ा होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह तबलीगी जमात का जो काम है, ये जो पैगाम है, ये कितना दूर तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचा है और इसके अंदर कितनी तासीर है और कितनी बरकतें हैं इस काम के अंदर कि इतना बड़ा इज्तिमा, इतनी बड़ी तादाद में आने वाले लोग, चाहे वो अंदरून से हों चाहे बैरून से हों, उनको यहाँ पे मैनेज किया जाता है, उनकी तमाम तर चीज़ों का सहूलियात का ख्याल रखा जाता है। और किस तरह से रकबा कितना है यहाँ पे, किस तरह से यहाँ पे ये मजमे को मैनेज करने के लिए कैंपिंग की जाती है, फिर बैरून के मेहमानों को कैसे संभाला जाता है, कैंटीन्स कैसे बनाई जाती हैं, वॉशरूम्स कितने हैं, ट्रैफिक के लिए कितने लोग होते हैं, पार्किंग्स कितनी बनाई जाती हैं, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं रकबे से। आज सुबह मैंने इस पर बड़ी तफसीली ब्रीफिंग ली है आप लोगों के लिए। तो ये जो रकबा है रायविंड पिंडाल का जो रकबा है, तकरीबन 600 एकड़ पर मुश्तमिल ये रकबा है कुछ आसपास, और उसके ऊपर ये इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह मुनक़िद होता है। अगर हम हलकों की बात करें, अब अक्सर आप ये बात सुनते होंगे कि मुख्तलिफ हलकों का इज्तिमा, इस दफ़ा हल्का नंबर फ़लाँ का, हल्का नंबर फ़लाँ का। तो बुनियादी तौर पर पूरे मुल्क के अंदर 18 हलके और अभी तादाद के बढ़ने के सबब 20 हलके हो गए हैं। और हर दफ़ा यानी इस दफ़ा जो 2 मरहले हुए हैं उनमें 5 से 6 हलके एक मरहले में आते हैं। तो 5 से 6 हलके सिर्फ एक मरहले में आते हैं और हुजूम का माशाल्लाह से ये आलम होता है। और एक वक्त वो भी हमने देखा और आप लोगों को भी याद होगा, लेकिन उस वक्त ज़ाहिर ये मनाज़िर आप तक पहुँचे शायद नहीं उस तरह, कि जब 18-18, 20-20 लाख लोग इस इज्तिमा में शरीक होते थे और पूरा मुल्क एक साथ आता था। और अब वो इज्तिमा 2 हिस्सों में नहीं बल्कि 4 हिस्सों में डिवाइडेड है। और बाज़ इलाके मुल्क ऐसे हैं जिनकी 2 साल में एक बार बारी आती है इस इज्तिमा में। तो 600 एकड़ इसका कुल रकबा है। अगर यहाँ पे हम बात करें जो यहाँ पे लोग आते हैं उनकी वॉशरूम्स वगैरह, उनके वज़ू खाने वगैरह, तो तकरीबन 12,000 से ज़ायद वॉशरूम्स यहाँ पे तामीर किए गए हैं और अगले साल बताया जा रहा है कि उनकी मज़ीद ज़रूरत होगी। और बुज़ुर्ग हमारे सामने से गुजर गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, ये हुस्न है यहाँ का। अच्छा, आगे हम अगर बढ़ें तो यहाँ पे जो मतबख हैं, मुख्तलिफ यहाँ कैंटीन्स बनाई जाती हैं, आप हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे जो कैंटीन्स बनाई जाती हैं, आपको अक्सर लगता है वहाँ पे आप जब रेट्स वगैरह पढ़ते हैं तो आप बड़े हैरान होते हैं कि इतने कम रेट में 25 रुपये की चाय, 50 रुपये के जो है ना गोश्त, 70 रुपये की मुर्गी और वगैरह वगैरह। इसी तरह से 45 रुपये की मिनरल वाटर की बोतल। और ये मतलब हैरान करें, बाहर जो 100 रुपये की चीज़ें आधे से भी कम में यहाँ पे मिल रही होती है। कैसे? अब यह हमें बताया गया कि यहाँ जितनी कंपनीज़ यहाँ पे सप्लाई देती हैं, तो इज्तिमा से पहले 1 हफ़्ता पहले उनकी एक मीटिंग बुलाई जाती है। तो पहले तो उन कंपनीज़ को बुलाया जाता है और ये उनको ये कहा जाता है, 2-3 चीज़ें उनसे कही जाती हैं। पहली चीज़ ये कि आप इस इज्तिमा के दौरान अपनी सप्लाई को कम नहीं होने देंगे, सप्लाई मुसलसल आती रहनी चाहिए। दूसरे नंबर पे चीज़ ये कि आप अपने रेट बहुत ही मुनासिब तरीन रखेंगे मार्केट की बनिस्बत। और तीसरी चीज़ ये कि अगर जो रिटेलर आपसे माल ख़रीद रहा है, जो कैंटीन वाला, जो दुकान वाला आपसे माल ख़रीद रहा है, अगर वो माल बच जाता है और इज्तिमा के बाद उसके पास कुछ माल इजाफी रह जाता है, तो वो माल आप उससे वापस लेंगे और उसको उसके पैसे वापस करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है और इन्हीं शराइत पे वो कंपनीज़ यहाँ पे आती हैं। और बताया जा रहा है कि उन कंपनीज़ को एक इस इज्तिमा से इतना उनकी सेल होती है कि उनके 8 महीने एक तरफ और ये इज्तिमा की सेल अल्हम्दुलिल्लाह एक तरफ। तो बड़ी हैरान कुन बात। अब मैं आपको कैंटीन्स की सेल भी बताऊँगा कि एक कैंटीन एक दिन में कितने पैसे जो है ना, कितने पैसों की सेल करती है, आप हैरान हो जाएंगे बिल्कुल। और इसी तरह से रेट्स की अगर हम बात करें, मैं सिर्फ आपको एक मुआवजा देने के लिए एक अंदाज़ा आप उससे लगाएं कि पानी की बोतल है, उसकी कीमत ख़रीद जो है कंपनी से वो है, एक जो नंबर 1 क्वालिटी की बोतल है 42 रुपये यानी 42 रुपया, और फ़रोख्त की जो है यहाँ पे वो करेंगे 45 रुपये, यानी पर बोतल सिर्फ और सिर्फ वो 3 रुपये का मार्जिन रख सकेंगे, क्योंकि उनके लेबर कॉस्ट, उनके सारी जितनी अरेंजमेंट्स वो करते हैं। अलबत्ता रायविंड इंतज़ामिया जो है कैंटीन और दुकानें जो वो यहाँ लगाने की इजाज़त देती है, उनकी कोई इजाफी रेंट वगैरह चार्ज नहीं करती है, तो वो उनको एक बचत का पहलू है। कैंटीन की अगर हम बात करें तो सिर्फ एक कैंटीन की, मैं आप सिर्फ एक कैंटीन की बात बता रहा हूँ, और ये कैंटीन हर एक को लगाने की इजाज़त नहीं होती।
مختلف مراکز جو ہوتے ہیں جیسے کراچی مرکز ہے، بنو مرکز ہے، جو بھی بڑے مراکز ہے، ڈیر اسماعیل خان مرکز ہے، تو مراکز کی اپنی کینٹینز ہوتی ہیں جو پہلے سے مشورے سے طے ہوتی ہیں. ان کینٹینز کے ریٹس بھی مشورے سے طے ہوتے ہیں. ان ریٹ کو مانیٹر کیسے کیا جاتا ہے یہ بھی ایک انٹرسٹنگ بات ہے، اس کے بعد بتاتا ہوں. تو موازنہ یہ ہے کہ سیل کی میں آپ کو اندازہ بتاؤں کہ ایک کینٹین جمعرات کی عصر سے لے کے جمعے کی صبح تک وہ 20 لاکھ روپے سیل کرتی ہے. جمعے کی صبح سے لے کے ہفتے کی صبح تک وہ 1 کروڑ اور 40 لاکھ پلس سیل کرتی ہے. اور ہفتے کے جو آخری دن ہے اس آخری صبح سے لے کے اتوار کی صبح تک، یعنی دعا کی صبح تک، صبح کو وہ بند کر دیتے ہیں، ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں، اس 24 گھنٹے کی اس ایک میں 3 کروڑ اور 20-25 لاکھ کی سیل کرتی ہے. تو اوورال ایک کینٹین تقریباً 5 کروڑ روپے کی سیل کرتی ہے اس اجتماع میں. آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی کینٹینز یہاں پہ ہوتی ہیں. اسی طرح سے اگر ہم مزید کچھ بات کریں تو یہاں پہ جو اہلکار ہوتے ہیں، جو ٹریفک کا پورا نظام ہے، تو تقریباً 8 بڑی پارکنگز ہیں یہاں پہ. اور ہمیں ایک امیر صاحب نے بتایا کہ ایک پارکنگ کے اندر جو یہاں متصل پارکنگ ہے، شورا کی پارکنگ بھی وہیں ساتھ ہے، تقریباً 50,000 گاڑیوں کی روٹیشن ہوتی ہے دونوں مراحل میں. کتنی حیران کن بات ہے. اور اس کے علاوہ گاڑیوں میں پھر پارکنگ کو تقسیم کیا گیا ہے. موٹر سائیکلوں کی پارکنگ الگ ہے، کار کی پارکنگ الگ ہے، ہائی ایس کی الگ ہے، بڑی بسوں کی الگ ہے. تو اسی لیے جب یہ مجمع نکلتا ہے تو بدنظمی نہیں ہوتی کہ پارکنگز مینیج کی ہوئی ہیں. پہلے ہم پیدل لوگوں کو چھوڑتے ہیں، پھر موٹر سائیکل والے، پھر کار والے، دن 2-3 گھنٹوں کے بعد بس والے یہاں سے روانہ ہونا شروع ہوں گے. تو اس طرح سے اس کو منظم کیا جاتا ہے ماشاءاللہ سے. اور مزید اگر میں کچھ آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ کتنے اہلکار یہاں پہ ٹریفک کی ڈیوٹی پر مامور ہوتے ہیں، تو پہرا جو ہے، سب سے پہلے ہم پہرے کی بات کریں تو پہرے کے اوپر صرف 1800 سے زائد افراد یہاں کا پہرا سنبھالتے ہیں. اور ایک خاص پہرا ہوتا ہے جو کینٹینز کی میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ قیمتوں کو مانیٹر کیسے کیا جاتا ہے. تو کچھ یعنی انٹیلیجنس کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سول کپڑوں میں ہوتے ہیں، جن کے پاس ڈنڈا نہیں ہوتا، شکل سے وہ نہیں لگ رہے ہوتے کہ یہ پہرے والے ہیں، لیکن وہ کینٹینز میں، دکانوں میں موجود ہوتے ہیں اور وہاں کی ڈیلی بیسس پہ ہر 4 گھنٹے کے بعد رپورٹ پیش کرتے ہیں مرکز کو، شورا کو، کہ اس وقت فلاں دکان میں یہ بدنظمی ہو رہی ہے، تاکہ اس کو مینج کیا جا سکے. اسی طرح سے مزید اس پہ جو ٹریفک ہے اس میں ٹریفک کا پہرا الگ ہوتا ہے. اس میں بھی تقریباً 1500 سے زائد افراد جو گاڑیوں کی نگرانی کرتے ہیں کہ کوئی گاڑی چوری نہ ہو، اس طرح کا کوئی نظم نہ ہو. تو یہ کچھ آپ سے میں نے کچھ معاملات اور کچھ نظم شیئر کرنا تھا. میں نے کہا یہ ضروری ہے شیئر کرنا. تو ناظرین محترم، الحمدللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ حضرات ماشاءاللہ دعا کے بعد اپنے اپنی منازل کی طرف جا رہے ہیں، یہاں سے برکتیں سعادتیں سمیٹ کے. اللہ تعالیٰ ان برکتوں کو رکھے. اور ایک چیز بہت امپورٹنٹ جو میں مس کر رہا ہوں اور مجھے وہ مس نہیں کرنی چاہیے، آج صبح ہم یہاں کا جو مطبخ ہے بیرون کے لیے، جو بیرون کا مجمع یہاں پہ آتا ہے، تو بیرون کے مطبخ میں ہم گئے. آپ حیران ہو جائیں گے. بالکل دیکھیے، انہوں نے ہمیں بتایا کہ بیرون کے اندر اس وقت، یعنی پچھلا جو مرحلہ تھا، کیونکہ بیرون پہلے مرحلے میں ہی آتا ہے سارا، تقریباً 8 سے 12 ہزار کے قریب یہ مجمع ہوتا ہے ہر دفعہ. اس وقت یعنی پہلے مرحلے کی اگر ہم بات کریں 8,000 کا مجمع تھا. 8,000 کے مجمع کے لیے سارا کھانا، ان کی سارے ناشتے کا انتظام، ان کی ساری چیزیں یہ مرکز، چونکہ وہ مہمان ہوتے ہیں، باقی لوگ تو اپنا کھانا وغیرہ خود کرتے ہیں، لیکن مہمانوں کا کھانا مرکز کے ذمہ ہوتا ہے. ایک وقت میں ان مہمانوں کے لیے صرف 2000 کلو، صرف گوشت جو ہے وہ 2000 کلو گوشت بنتا ہے. ایک وقت میں دن میں 3 ٹائم دہی ان کو دیا جاتا ہے، ناشتے میں، دوپہر میں اور پھر شام میں. ایک وقت میں جو دہی استعمال ہوتا ہے وہ 40 من دہی ایک وقت میں استعمال ہوتا ہے. اور دودھ کا آپ اندازہ لگا ہی سکتے ہیں، چائے میں جتنا دودھ، سوئیوں میں جتنا دودھ، مطلب یہ یعنی ڈیلی 4000 کلو گوشت، ڈیلی 120 من دہی، اور اسی طرح سے دودھ کا حساب آپ اس سے ڈبل لے کر چلے جائیں، یوں استعمال ہوتا ہے الحمدللہ. اور ان مہمانوں کا اکرام کیا جاتا ہے. اور اس وقت بھی ماشاءاللہ وہاں پہ رونقیں، اور تقریباً 1000 بچے، 1000 طلبہ جو رائیونڈ کے طلبہ ہیں، کیونکہ رائیونڈ میں زیادہ تر غیر ملکی طلبہ ہوتے ہیں، وہ طلبہ 1000 طلبہ ان بیرون کے مہمانوں کی خدمت میں، کھانے کی خدمت پر مامور ہوتے ہیں. تو آپ ورک فورس کا اندازہ لگائیے. اور ایک بہت اچھی چیز رائیونڈ کے اندر یہ ہے کہ ماشاءاللہ یہاں ویسے تو سارے محکمے ایکٹیو ہوتے ہیں، لیکن اگر کوئی بھی ایمرجنسی ہو جائے تو سارے محکمے، چاہے وہ فائر بریگیڈ ہے، چاہے وہ ریسکیو 1122 ہے یا دیگر، لیکن اس سے احتیاطی تدابیر کے طور پر اس کے علاوہ بھی پنڈال کے اندر آپ کو سلنڈر جلانے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ ماضی میں کچھ حادثات ہوئے. تو اگر آپ نے سلنڈر پہ کھانا بنانا ہے تو آپ پنڈال سے باہر کچھ ایریاز انہوں نے بنائے ہوئے ہر حلقے کے ساتھ، تو وہاں پہ آپ کھانا وغیرہ سلنڈر پہ بنا سکتے ہیں. تو اس طرح سے پورا نظم ماشاءاللہ لاکھوں افراد کا مینج ہوتا ہے.
اور اللہ تعالیٰ بس اس کو مینج کرا رہے ہیں. نہ کوئی اشتہار، نہ کوئی تشہیر، نہ کوئی ذاتی مفاد، نہ کوئی اپنا ٹکٹ ہے، نہ کوئی اور مسئلہ ہے. ہر کوئی اپنی جان، اپنا مال، اپنا وقت لے کر آتا ہے اور اللہ کی رضا سمیٹ کر یہاں سے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کام کو سمجھنے کی اور اس دعوت کو، اللہ کے اس پیغام کو دنیا تک پہنچانے کی اور ان پہنچانے والوں کی معاونت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.